अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 29 अक्टूबर 2024 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 25 रबी सानी 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम ख़बरें। अवामी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत मुसलसिल मजहबी मौज़ूआत का सहारा ले रही है। कुछ इसी तरह का फैसला राजस्थान की बीजेपी हुकूमत ने भी किया है। इसने गाय के लिए इस्तेमाल होने वाले आवारा लफ्ज़ पर पाबंदी लगा दी है। अब राजस्थान में किसी गाय के लिए आवारा लफ्ज़ के बजाय बेसहारा लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाएगा। इस ताल्लुक़ से मवेशी और गाय पालने के वज़ीर जोराराम कमावत ने एक फरमान जारी किया है। इससे कबल उन्होंने सेक्रेटरीट में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से भी खिताब किया। कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र में गाय को राज्य माता का दर्जा देने के बाद दीगर रियासतों में भी शिद्दत पसंदों की जानिब से इस तरह के मुतालबात किए जा रहे हैं। राजस्थान हुकूमत का यह फैसला इसी सिलसिले की एक कड़ी है। हाल ही में सेक्टर से बीजेपी के रुकन असेंबली गोवर्धन वर्मा ने गाय को राज्य माता का दर्जा देने का मुतालबा किया था। वक्फ तरमीमी बिल 2024 के लिए जॉइंट पार्लिमानी कमेटी तश्कील तो दे दी गई है, लेकिन हुकूमत की जिद की वजह से अपोजिशन जमातों की नाराज़गी हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही है। कमेटी लगातार मीटिंगें कर रही हैं, लेकिन हुकूमत की जानिब से अपना एजेंडा नाफिज करने की कोशिशों की वजह से लगातार हंगामा होना भी अब आम बात हो गई है। आज एक बार फिर जेपीसी की मीटिंग में हंगामा हो गया, जिसके बाद अपोजिशन पार्टियों के अराकीन ने वॉकआउट कर दिया। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि मीटिंग में दुरुस्त प्रेजेंटेशन नहीं दिया जा रहा है। अपोजिशन के अराकीन ने पार्लिमान के मुताबिक दिल्ली वक्फ बोर्ड के जरिए पेश की गई रिपोर्ट को नोटिस में लेना गलत है। इसके मौजूदा एडमिनिस्ट्रेटर की रिपोर्ट को दिल्ली हुकूमत नहीं मानती, इसलिए इसको नज़रअंदाज किया जाना चाहिए। जब इनकी बात नहीं सुनी गई तो प्रेजेंटेशन के दौरान ही अपोजिशन अराकीन मीटिंग से बाहर निकल गए। उन्होंने दावा किया कि कमेटी के सामने पेश हुए दिल्ली वक्फ बोर्ड के हाकिम ने दिल्ली हुकूमत की जानकारी के बगैर ही प्रेजेंटेशन में तब्दीली कर दी। आम आदमी पार्टी के रुकन पार्लिमान संजय सिंह ने इस पर सख्त एतराज़ जताया। बाद में इनका साथ डीएमके के मोहम्मद अब्दुल्ला, कांग्रेस के नसीर हुसैन और मोहम्मद जावेद ने भी दिया। आइंदा साल से मुल्क में मरदमशुमारी शुरू हो सकती है। ज़राए के हवाले से इस तरह की बातें सामने आ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक यह मरदमशुमारी 2025 से शुरू होकर 2026 तक जारी रहेगी, जिसमें मजहब की मालूमात भी शामिल रहने का इम्कान है। मरदमशुमारी के बाद लोकसभा सीटों की हदबंदी का रास्ता साफ हो जाएगा। ख्याल रहे कि मुल्क में आखिरी मरतबा मरदमशुमारी 2011 में कराई गई थी। इसके बाद इसका अगला मरहला 2021 में शुरू होना था, लेकिन कोविड की वजह से इसका अमल शुरू नहीं हो सका। इसके बाद ही से मरदमशुमारी के हवाले से मुसलसिल सवालात पूछे जा रहे हैं, लेकिन अभी तक हुकूमत की जानिब से इस मौजू पर वाज़ेह तौर पर कुछ भी नहीं कहा गया है। अब जो बातें सामने आ रही है वो भी ज़राए के हवाले से हैं, जिसके मुताबिक मरदमशुमारी का नया डाटा 2026 में दस्तयाब होगा। इस दौरान कांग्रेस ने मरकज़ी हुकूमत से कुछ सवालात भी किए हैं और मुतालबा किया है कि मरदमशुमारी का अमल शुरू करने से कबल कुल जमाती मीटिंग तलब करें। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और इनके स्पेनी हम मनसब पेड्रो सैंचेज ने हिंदुस्तानी फ़िज़ाई सर्विस के लिए नए ट्रांसपोर्ट तैयारे C-255 के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का इफ्तिताह किया। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने खिताब में कहा कि हिंदुस्तान में दिफाई साजो सामान की तैयारी का निज़ाम नई बुलंदियों को छू रहा है और मुल्क में काम का एक नया कल्चर उभर रहा है। इससे कल दोनों लीडरों ने एक रोड शो भी किया था। ख्याल रहे कि यह यूनिट टाटा ग्रुप और यूरोप की एयरबस एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ के इश्तराक से कायम किया गया है। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात के लिए पर्चा नामजदगी दाखिल करने का आज 29 अक्टूबर को आखिरी दिन है, लेकिन इसके 24 घंटे पहले तक भी महायुवती और महाविकास अघाड़ी में चंद सीटों पर खींचातानी होने के सबब सीटों की तकसीम मुकम्मल नहीं हो सकी। महायुवती और महाविकास अघाड़ी दोनों ही मिहाज में अब तक सभी 288 सीटों पर इत्तेफाक नहीं हो सका। महायुवती में शामिल बीजेपी, एकनाथ शिंदे की शिवसेना और अजित पवार की एनसीपी की जानिब से मरहलावार जारी की गई फहरिस्त के मुताबिक अभी तक 260 उम्मीदवारों के नाम ही जाहिर किए जा सके हैं। इनमें बीजेपी की 3 फहरिस्तों में कुल 146 उम्मीदवार, एकनाथ शिंदे की शिवसेना के 65 उम्मीदवार, एनसीपी अजित पवार के 49 उम्मीदवारों के नाम शामिल हैं। इस तरह अब भी 28 सीटों का फैसला नहीं हो सका है। कुछ यही सूरत हाल महाविकास अघाड़ी में भी देखी जा रही है। वहां से भी कांग्रेस के 99 उम्मीदवार, उद्धव ठाकरे की शिवसेना के 85 उम्मीदवार और एनसीपी शरद के 83 उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की गई है। महाविकास अघाड़ी में शामिल समाजवादी पार्टी की जानिब से 2 उम्मीदवारों पर मुश्तमिल एक फहरिस्त जारी की गई। बदनाम जमाना लॉर्ड्स बिश्नोई गैंग ने इस मरतबा बिहार के पूर्णिया से रुकने पार्लिमान पप्पू यादव को धमकी दी है। उन्होंने अभी हाल ही में बिश्नोई गैंग के खिलाफ बयान दिया था, जिसमें पूरे गैंग को ख़त्म कर देने का दावा किया था। उन्होंने ये बयान मुंबई में बाबर सिद्दीकी के कत्ल के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए दिया था।
इसी हवाले से पप्पू यादव को एक नामालूम नंबर से फ़ोन किया गया, जिसमें कॉल करने वाले ने दावा किया कि वो लॉर्ड्स बिश्नोई का करीबी दोस्त है। इसने पप्पू यादव को मशवरा दिया कि वो अपने काम से काम रखें और लॉर्ड्स के खिलाफ कोई बयान ना दें। इसने ये भी कहा कि वो सब पप्पू यादव को बड़े भाई की तरह देखते हैं, इसीलिए इस तरह के बयान से गुरेज करना चाहिए। इस सिलसिले में पप्पू यादव को मिली धमकी का एक ऑडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ऑडियो में धमकी देने वाला पप्पू यादव से कह रहा है कि कुछ अखबारात के तवस्सुत से जानकारी हासिल हुई है कि पप्पू यादव के जरिए लॉर्ड्स बिश्नोई गैंग के सिलसिले में गलत बयानबाजी की गई है। धमकी देने वाले ने कहा कि वो अपनी हद में रहकर खामोशी से सियासत पर तवज्जो दें, इधर उधर की बातें ना करें, वरना बुरा अंजाम होगा। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला रुकन असम्बली मलकपेट व इंचार्ज मुंबई ने आज मजलिस के कौमी तर्जुमान वारिस पठान को मुंबई के हल्के असम्बली भोवंडी वेस्ट से पार्टी का टिकट व बी फॉर्म जारी किया। वारिस पठान भोवंडी वेस्ट 139 से मजलिसी उम्मीदवार के तौर पर मुकाबला कर रहे हैं। इसी तरह अहमद बलाला ने मुंबई के हल्के असम्बली करला से मजलिसी उम्मीदवार के तौर पर बबीता कृष्णा कर्नाडे को पार्टी का टिकट और बी फॉर्म हवाले किया। इस मौके पर मुंबई मजलिस के जिम्मेदारान भी मौजूद थे। सभी ने बबीता कृष्णा कर्नाडे को हल्के असेंबली करला से कामयाब करने का अज़्म जाहिर किया। वाज़ेह के महाराष्ट्र के असेंबली इंतखाबात में मजलिस ने अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं। महाराष्ट्र में 20 नवंबर को इंतखाबात हो रहे हैं। ज्योतिष पठपेश्वर जगत गुरु शंकराचार्य अवि वेंकटेश्वर आनंद सरस्वती ने कहा है कि क़ानून बनाकर ही गौकशी को रोका जा सकता है। शंकराचार्य ने 22 सितंबर को अयोध्या से देहूज यात्रा शुरू की थी, जो वृंदावन के बांके बिहारी मंदिर में परचम लहराने के साथ खत्म हुई। उन्होंने कहा कि गाय में 33 करोड़ देवी देवता रहते हैं, इसीलिए गाय की परस्तिश तमाम देवी देवताओं की परस्तिश है। हिंदुस्तान में गौकशी एक धब्बा है। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपनी यात्रा के दौरान अवाम में बेदारी शुरू की है। स्नेहा बिहारी मंदिर में सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए शंकराचार्य ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म को गौकशी के बारे में अवाम के कर्ब को समझना चाहिए। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म अपने घर में गाय पालते हैं, लेकिन इन्हें मुल्क की आवाज़ सुननी चाहिए, जो बीफ के एक्सपोर्ट में दुनिया में दूसरे नंबर पर है। उन्होंने कहा कि गाय को राष्ट्रमाता करार देना चाहिए। हिंदुस्तान में हिंदुत्व ब्रिगेड के जरिए मसाजिद के खिलाफ चल रही साजिश और मुसलमानों के तई नफरत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। काली सेना नामी मजहबी तंजीम के कौमी सदर महामंडलेश्वर स्वामी आनंद स्वरूप महाराज ने एक बयान जारी किया है, जिसमें उत्तराखंड हुकूमत से गुजारिश की गई है कि हिमालयी इलाके में गैर हिंदुओं के दाखिले पर पाबंदी आयद की जाए और इसके लिए उन्होंने 12 जनवरी 2025 तक का वक्त दिया है। साथ ही उन्होंने हुकूमत से यह भी मुतालबा किया है कि उत्तरकाशी में वाक़ मस्जिद को 15 जनवरी 2025 तक हटाया जाए। ऐसा नहीं हुआ तो ज़ोरदार तहरीक चलाई जाएगी। ये तहरीक इतनी ज़ोरदार होगी कि सरकारी मिशनरी की कोशिशों के बाद भी नहीं रुकेगी। काली सेना के सदर ने उत्तराखंड में इस्लामिक कल्चर फैलाने का इल्ज़ाम आयद किया और कहा कि इस कोशिश को कभी कामयाब होने नहीं दिया जाएगा। नाज़िम रुबात निज़ाम हैदराबाद जनाब हुसैन मोहम्मद शरीफ की काविशों से इस बार साबिक़ा निज़ाम स्टेट के आज़मीन हज के क़याम के लिए नई इमारत का इंतखाब कर लिया गया है। नाज़िर रुबात हुसैन मोहम्मद शरीफ ने बताया कि साबिक़ा निज़ाम स्टेट जो तेलंगाना, महाराष्ट्र और कर्नाटक के 45 अजला पर मुश्तमिल है, इसके आज़मीन को इस बार बेहतर सहूलियात की फराहमी के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। ये आज़मीन हज 2025 में मक्के मुकर्रमा में इस इमारत में क़याम के लिए मुंतखब किए जा सकते हैं। जनाब हुसैन शरीफ ने बताया कि इस बार जो इमारत हासिल की गई है, इसमें 710 आज़मीन के क़याम की गुंजाइश है, जबकि गुज़िश्ता साल 543 आज़मीन की गुंजाइश थी। इमारत के लिए तस्रीह का अमल शुरू कर दिया गया ताकि साल गुज़िश्ता की तरह मुश्किलात पेश ना आए और आज़मीन को क़याम की सहूलत फराहम की जा सके। हुसैन मोहम्मद शरीफ नाज़िर रुबात ने बताया कि इनके वालिद शरीफ मोहम्मद एडवोकेट के दौर से गुज़िश्ता 28 सालों से अल्लाह ताला के मेहमानों की बेलौस खिदमत की जा रही है और इसका अजर व सवाब साबिक़ निज़ाम हैदराबाद की रूह को मिलेगा। उन्होंने बताया कि नाज़िर रुबात की हैसियत से खिदमत को जनाब जाहिद अली खान एडिटर सियासत की सरपरस्ती हासिल रही है। जनाब जाहिद अली खान ने हमेशा ही रुबात के उमूर पर सरपरस्ती की और जनाब आमिर अली खान MLC व न्यूज़ एडिटर सियासत ने हमेशा इन कामों में दस्त ताउन दराज किया है। जनाब हुसैन शरीफ ने बताया कि सियासत ख़ानदान से इनके देरीना रवाबित रहे हैं और जनाब जाहिद अली खान की सरपरस्ती और आमिर अली खान के ताउन से वो 28 सालों से आज़मीन की खिदमत कर रहे हैं और यह सिलसिला आइंदा भी जारी रहेगा। तेलंगाना हाईकोर्ट के जस्टिस बी विजय सेन रेड्डी ने हैदराबाद में पब्स की तादाद में इजाफा और दौलतमंद घरानों के बच्चों की सरगर्मियों पर तशवीश का इजहार किया। जनवारा फार्म हाउस पर पुलिस धावे के बाद KTR के ब्रदर निस्बती राज पाकला ने गिरफ्तारी से बचाव के लिए हाईकोर्ट में लंच मोशन पिटीशन दायर की। पिटीशन की समाअत के दौरान जस्टिस बी विजय सेन
ریڈی نے پب کلچر میں اضافے پر گہری تشویش کا اظہار کیا اور بعض ریمارکس کیے۔ وجے سین ریڈی نے کہا کہ حیدرآباد کے جوبلی ہلز اور بنجارہ ہلز علاقوں میں تقریباً 55 تا 60 پبس موجود ہیں۔ بنجارہ ہلز روڈ نمبر 12 اور جوبلی ہلز روڈ نمبر 36 پر روزانہ ایک ٹریفک حادثہ پیش آتا ہے۔ پبس کے باہر حادثات کی روک تھام کے اقدامات کیے جانے چاہیے۔ جسٹس وجے سین ریڈی نے کہا کہ بڑے لوگوں کی کمائی ان کے بچے پب میں ہنگامہ کرتے ہوئے لٹا رہے ہیں۔ ریش ڈرائیونگ میں یہ بڑے گھرانوں کے بچے ملوث ہیں۔ جسٹس وجے سین ریڈی نے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل عمران خان کو مشورہ دیا کہ پبس کے بارے میں حکومت کو بعض شرائط لاگو کرنی چاہیے۔ جسٹس وجے سین ریڈی نے بڑھتے پب کلچر اور نوجوان نسل کے بگڑنے کے بارے میں جس تشویش کا اظہار کیا ہے اس پر حکومت کو فوری کارروائی کرتے ہوئے نئی نسل کو اس لعنت سے نجات دلانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی سیکورٹی میں بڑے پیمانے پر تبدیلی کے اقدامات کیے جا چکے ہیں اور سیکورٹی عملے میں شامل اہلکاروں کو تبدیل کر دیا گیا۔ تلنگانہ میں جاری اسپیشل پولیس کے احتجاج اور اس احتجاج میں شامل پولیس اہلکاروں کو معطل اور خدمات سے برطرف کرنے کے بعد خفیہ اطلاعات کے بعد ریونت ریڈی کے دفتر نے فوری سیکورٹی عملے کی تبدیلی کا فیصلہ کر کے نئے پولیس اہلکاروں اور ہتھیار بند عملہ بالخصوص آرمڈ ریزرو پولیس اہلکاروں کی تعیناتی کا فیصلہ کیا۔ ریونت ریڈی کے اقتدار حاصل کرنے کے بعد سے دوسری مرتبہ ان کی سیکورٹی میں تبدیلی کی گئی۔ ابتدائی دور میں سیکورٹی عملے سے سابق چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کی ان کی خفیہ اطلاعات پہنچانے کی اطلاعات پر وزیر اعلیٰ کی برہمی کے بعد سیکورٹی عملے کی تبدیلی کی گئی تھی، لیکن اس بار ریاست میں جاری صورتحال اور اسپیشل پولیس بٹالین کے احتجاج کے پیش نظر سیکورٹی عملے کی تبدیلی کی گئی اور ان کی قیامگاہ پر بھی سیکورٹی میں اضافہ کیا گیا۔ ریاست میں اسپیشل پولیس بٹالین کے احتجاج و پولیس اہلکاروں کو احتجاج کے لیے اکسانے کا الزام عائد کر کے 39 پولیس اہلکاروں کو معطل کیا گیا اور کل 10 اہلکاروں کو برطرف کیا گیا تھا۔ اس کے باوجود اسپیشل پولیس بٹالین کا احتجاج جاری ہے۔ حیدرآباد میں امن و ضبط کی برقراری کے لیے کمشنر پولیس حیدرآباد سی وی آنند نے 28 نومبر تک امتناعی احکامات نافذ کر دیے ہیں، جس کے تحت کسی بھی جلوس، دھرنا، ریلی اور عام جلسوں کی اجازت نہیں ہے۔ کمشنر پولیس نے اعلامیہ میں بتایا کہ بعض تنظیموں اور پارٹیوں کی جانب سے حیدرآباد میں گڑبڑ کرنے کی مصدقہ اطلاعات ملی ہے، جس کے تحت امن اور لا اینڈ آرڈر کے متاثر ہونے کا اندیشہ ہے۔ امن و ہم آہنگی کی برقراری کے لیے کمشنر نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے بھارتیہ ناگرک سرکشا سنہیتا 2023 کی دفعہ 163 کے تحت امتناعی احکامات نافذ کیے ہیں۔ CRPC کے تحت سابق میں اسے دفعہ 144 کہا جاتا رہا۔ امتناعی احکام کے تحت 5 یا اس سے زائد افراد کے جمع ہونے پر پابندی ہے۔ کسی بھی جلوس، دھرنا، ریلی اور عام جلسوں پر پابندی رہے گی۔ کوئی شخص یا گروپس تقاریر نہیں کر پائیں گے اور پلے کارڈز، تصاویر، پرچم اور دیگر اشیاء کے مظاہرے پر بھی پابندی ہے۔ کمشنر پولیس نے کہا کہ پرامن دھرنا اور احتجاج کی دھرنا چوک پر اجازت رہے گی۔ حیدرآباد اور سکندرآباد کے کسی اور علاقے میں احتجاج کی اجازت نہیں ہے۔ واضح ہے کہ حیدرآباد میں گزشتہ دنوں فرقہ وارانہ نوعیت کے بعض واقعات کے نتیجے میں پولیس نے سخت چوکسی اختیار کر لی ہے۔ مسلم تنظیموں کی جانب سے آج 29 اکتوبر کو یوم سیاہ اور بند کی اپیل کی گئی۔ یوم سیاہ کے موقع پر کسی ناخوشگوار واقعے کو روکنے پولیس نے امتناعی احکامات نافذ کر دیے ہیں۔ اس کے علاوہ شہر کے حساس علاقوں میں زائد پولیس فورس تعینات کی گئی۔ یونائیٹڈ مسلم فورم نے ریاست تلنگانہ میں لا اینڈ آرڈر کی بگڑتی ہوئی صورتحال اور فرقہ پرست عناصر کی بڑھتی ہوئی سرگرمیوں پر تشویش کا اظہار کیا۔ فورم کے ذمہ داران مولانا مفتی سید صادق محی الدین فہیم صدر، مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، مولانا سید شاہ علی اکبر نظام الدین صابری، مولانا سید شاہ حسن ابراہیم حسینی، مولانا شاہ محمد جمال الرحمن مفتاحی، مولانا محمد حسام الدین ثانی جعفر پاشا، مولانا میر قطب الدین علی چشتی، ضیاء الدین نیار، سید منیر الدین احمد مختار جنرل سیکریٹری، مولانا سید شاہ ظہیر الدین علی صوفی قادری، مولانا سید شاہ فضل اللہ قادری، مولانا محمد شفیق عالم خان جامع، مولانا سید مسعود حسینی و دیگر ذمہ داران نے اپنے ایک مشترکہ بیان میں ضلع کمرمبھیم آصف آباد میں گزشتہ چند دنوں سے فرقہ پرست عناصر کی سرگرمیوں پر حکومت اور انتظامیہ کی سرد مہری پر سوال اٹھائے۔ ضلع کاغذ نگر میں ایک نوجوان کو ہجومی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ اس سے قبل اسی ضلع کے جینور میں فرقہ پرستوں نے منظم طور پر بڑے پیمانے پر تشدد برپا کیا۔ جینور میں آج بھی اس طرح پایا جاتا ہے۔ تشدد کے متاثرین کو ابھی تک دوبارہ کھڑا نہیں کیا گیا اور نہ انہیں کوئی معاوضہ دیا گیا۔ فرقہ پرست تنظیمیں ضلع کے مختلف علاقوں میں گھوم کر مسلمانوں کے خلاف نفرت کا پرچار کر رہی ہے۔ ضلع انتظامیہ اور پولیس ان کے خلاف کارروائی کرنے سے قاصر ہے۔ داخلے کا قلمدان چیف منسٹر ریونت ریڈی کے پاس ہے۔ اس کے باوجود ریاست میں فرقہ پرست عناصر کی سرگرمیوں پر نظر نہیں رکھی جا رہی ہے۔ ضلع سنگا ریڈی کے ٹاؤن، ظہیر آباد، سدی پیٹ، میدک و دیگر علاقوں حتیٰ کہ حیدرآباد میں بھی فرقہ پرستوں کی جانب سے آئے دن کسی نہ کسی بہانے سے شرانگیزیاں کی جا رہی ہے۔ سکندرآباد کے ایک دینی مدرسے کے ناظم اور دینی مدرسے کے طلباء کو ہراساں کیا گیا۔ سکندرآباد میں فرقہ پرستی عروج پر ہے۔ کوئی ٹوپی اور داڑھی رکھنے والے کے لیے اگر مشترکہ محلوں میں نظر بھی آئیں تو ان سے سوالات کیے جا رہے ہیں۔ اس طرح کے ویڈیو وائرل ہونے کے باوجود بھی پولیس و انتظامیہ فرقہ پرستوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہی ہے۔
فورم نے امید ظاہر کی کہ حکومت ترجیحی بنیادوں پر ریاست کو فرقہ پرست عناصر کی سرگرمیوں سے محفوظ رکھنے درکار قدم اٹھائے گی اور اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں میں پھیلی بے چینی کو دور کرے گی۔ بھارت راشٹر سمیتی کے کارگزار صدر KTR نے کہا ہے کہ کانگریس حکومت نے حالیہ انہدامی کارروائیوں سے غریبوں میں دہشت کا ماحول پیدا کر دیا ہے، جس کی وجہ سے شہری انتہائی اقدام پر اتر آ رہے ہیں۔ انہوں نے کوکٹ پلی کے رہنے والی پوچما نامی خاتون کے غمزدہ خاندان سے ملاقات کی، جس نے مبینہ طور پر اس خوف کے تحت انتہائی اقدام اٹھایا تھا کہ ہیڈرا اس کا مکان منہدم کر دے گی۔ KTR نے کہا کہ پوچما کی موت ہیڈرا اور چیف منسٹر ریونت ریڈی کی جانب سے کروایا گیا ایک مبینہ قتل ہے۔ انہوں نے عوام کو دہشت زدہ کرتے ہوئے کی جانے والی انہدامی کارروائیوں کی مذمت بھی کی اور الزام عائد کیا کہ ہیڈرا نوٹسیں جاری کیے بغیر انہدامی کارروائیوں کو انجام دے رہی ہے، حتیٰ کہ مکانات میں رہنے والے بچوں کو ان کی تعلیمی اشیاء بھی نکالنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ پوچما کے خاندان کی KTR نے مالی مدد بھی کی اور پوچھا کہ آیا ہیڈرا کے قوانین کا اطلاق صرف غریبوں پر ہی ہوتا ہے۔ کارگزار صدر BRS نے چیف منسٹر سے کہا کہ وہ اپنے بھائی کو نوٹس جاری کریں جو ایک جھیل کے FTL میں رہتے ہیں۔ غریبوں کو پریشان کرنا مناسب نہیں ہے۔ اس خصوص میں عوام میں یہ بھی تاثر پیدا ہو رہا ہے کہ کئی ایک رکن اسمبلی کے جائیدادیں FTL پر موجود ہے، اس کے باوجود حکومت صرف غریبوں کے مکانات پر ہی توجہ دے رہی ہے۔ ناظرین، ان سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ روٹری کلب آف حیدرآباد اور سکینہ فاؤنڈیشن نے صابریز آئی اسپتال کے تعاون سے حسینی علم حیدرآباد میں واقع ایونیو اسکول میں ایک میگا فری آئی اور میڈیکل کیمپ منعقد کیا۔ اس کیمپ کی نگرانی روٹری کلب کے صدر جناب رضوان حیدر نے کی۔ اس کیمپ میں سینکڑوں طلبہ و طالبات، عملہ، والدین اور مقامی لوگوں کی طبی جانچ کی گئی۔ 75ویں سالگرہ کا جشن مناتے ہوئے روٹری کلب آف حیدرآباد نے اس موقع پر سکینہ فاؤنڈیشن کے اشتراک سے کیمپ منعقد کیا۔ کیمپ کی نمائندگی صدر سکینہ فاؤنڈیشن محمد آصف حسین سہیل کی۔ ڈاکٹر اسد صابری اور ان کی ٹیم نے صابری آئی اسپتال کی جانب سے اپنی خدمات فراہم کی۔ اس کیمپ کا افتتاح رکن اسمبلی چارمینار میر ذوالفقار علی اور فیض عام ٹرسٹ کے ٹرسٹی جناب افتخار حسین نے کیا۔ اس موقع پر کارپوریٹر سہیل قادری، اسد حسینی صابری، نبیل حسین، روٹری کے معزز رکن MA وحید اور ذیشان حیدر بھی موجود تھے۔ اسکول کی پرنسپل محترمہ میروت حسین نے بھی اس مؤثر اقدام کے لیے اپنی حوصلہ افزائی اور تعاون پیش کیا۔ یہ کیمپ سکینہ فاؤنڈیشن کا 101واں مفت آنکھوں اور طبی کیمپ تھا جو محروم طبقوں کو صحت کی قابل رسائی سہولیات فراہم کرنے کے اس کے عزم کا ایک آئینہ دار ہے۔ رضوان حیدر اور آصف حسین سہیل نے آنکھوں اور صحت کی باقاعدہ جانچ کی فوری ضرورت پر زور دیا، خصوصاً ان پسماندہ علاقوں میں جہاں معیاری صحت کی دیکھ بھال تک رسائی محدود ہے۔ نظر کی ناقص حالت اور دیگر صحت کے مسائل اگر علاج کے بغیر رہ جائیں تو یہ نہ صرف معیار زندگی کو متاثر کرتے ہیں بلکہ بچوں کی تعلیمی کارکردگی پر بھی منفی اثر ڈالتے ہیں۔ ہر سال حیدرآباد میں دیوالی سے قبل پٹاخوں کی دکانات کو حادثات سے بچانے، دکانات کے قیام کے لیے رہنمائی خطوط جاری کرنے، احتیاطی تدابیر سے متعلق عملی منصوبے کو خطیت دی جاتی ہے، مگر یہ عملی منصوبے کاغذی زینت بنے رہتے ہیں۔ اس دوران شہر حیدرآباد میں پٹاخوں کی دکانات میں آگ لگنے کے واقعات پیش آ رہے ہیں۔ آخر ان کا ذمہ دار کون ہے؟ ہر سال اسی طرح کے واقعات میں قیمتی انسانی جانیں تلف ہو جاتی ہیں۔ ذرائع کے موجود پولیس کی ہدایت ہے کہ پٹاخوں کی دکانات کھلے میدان میں لگائی جائے، مگر پولیس کی اس ہدایت پر عمل نہیں کیا جاتا اور پولیس دیکھ کر بھی خاموش تماشائی بن جاتی ہے۔ پٹاخوں کی دکانیں رہائشی علاقوں میں ہی لگائی جاتی ہے۔ ہر سال پولیس کہتی ہے کہ بغیر لائسنس کے دکانیں نہیں لگائی جا سکتی، پھر وہی ہوتا ہے جس کا ڈر رہتا ہے۔ جب حادثہ پیش آتا ہے تو پولیس مقام واقعہ پر پہنچتی ہے، پولیس عہدیدار بیان بازی کرتے ہیں، پھر وہی حالت برقرار رہتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پولیس بغیر لائسنس کی دکانیں لگانے والوں کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتی؟ بتایا جاتا ہے کہ پولیس کے نرم رویے سے لائسنس کے بغیر بے شمار دکانیں سڑکوں پر بھی لگائی جا رہی ہے۔ کل رات شہر کے بغل کنٹے میں پارس نامی پٹاخوں کی دکان میں بھیانک آگ لگ گئی تھی، جس میں 9 افراد زخمی ہو گئے اور 10 گاڑیاں جل گئی۔ اس واقعے کے بعد سلطان بازار کے ACP نے کہا کہ اس دکان کا لائسنس نہیں تھا، پھر کس طرح مالک دکان میں پٹاخے فروخت کر رہا تھا؟ آیا پولیس کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ ان جیسے لوگوں کے خلاف کارروائی کریں؟ ایسا لگ رہا ہے کہ پولیس عہدیدار صرف بیان بازی پر اکتفا کر رہے ہیں، سیاسی لیڈروں کی طرح۔ یہ مسئلہ آج کا نہیں ہے، برسوں سے اسی طرح کا ماحول برقرار ہے۔ اس معاملے میں پولیس اور حکومت کو سنجیدہ مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ سڑک کے دونوں جانب پٹاخوں کی دکانات سڑک پر لگائے جا رہے ہیں، جس سے ٹریفک کے مسائل بھی پیدا ہو رہے ہیں، لیکن پولیس خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ ناظرین، ان سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔